بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نعرے بھٹو. شہید ذوالفقار علی بھٹو کے جیالو، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے بھائیوں اور بہنوں، آپ سب کو مبارک ہو. جیالو کی جیت ہو چکی ہے، جمہوریت کی جیت ہو چکی ہے، کراچی کی جیت ہو چکی ہے، سندھ کی جیت ہو چکی ہے، صوبوں کی جیت ہو چکی ہے، پاکستان کی جیت ہے کہ ہم نے اس سلیکٹڈ کو، اس کٹپٹلی کو، اس ناکام نالائق ترین وزیر اعظم کو گھر بھیج دیے ہیں. تاریخ، پاکستان کی تاریخ بتاتی ہے کہ جب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے میں نکلتے ہیں، جمہوریت کی جدوجہد کے لیے، عوام کی معاشی حقوق کے لیے، آئین کے تحفظ کے لیے، وقت کے فرعون کے خلاف، وقت کے آمر کے خلاف، وقت کا ظالم کے خلاف نکلتے ہیں تو وہ کامیاب ہوتے ہیں. اب ہی نے عامر ضیاء الحق کا مقابلہ کیا. آپ نے ایم آر ڈی کی تحریک شروع کی اور ضیاء الحق کی آمریت کو ختم کیا. آپ نے ظالم مشرف کے خلاف جدوجہد شروع کیا، اے آر ڈی بنایا، ساری سیاسی اور جمہوری جماعتوں کے ساتھ مل کے جدوجہد کی اور عامر مشرف کو گھر بھیجا. اور ہمارا دور میں جب اس کٹپٹلی کی صورت میں ملک کے اوپر یہ سلیکٹڈ مسلط ہوا تو پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کا پرچم پکڑ کے اپنی نئی جدوجہد شروع کی. آپ نے پہلے دن سے اس غیر جمہوری شخص کے سامنے ڈٹ کے کھڑے ہوئے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس نالائق کو کہا تو الیکٹڈ نہیں سلیکٹڈ ہو، اور پاکستان پیپلز پارٹی اس سلیکٹڈ راج کو، اس سلیکٹڈ نظام کو کبھی قبول نہیں کریں گے. پیپلز پارٹی کے جیالے، پیپلز پارٹی کے کارکن، پیپلز پارٹی کے عہدیدار، پیپلز پارٹی کے قیادت صدر زرداری سمیت جیل بردار، مگر اپنے اصولوں پہ سودا نہیں کیے، اپنا موقف کے پیچھے نہیں ہٹے، اس نالائق سلیکٹڈ کو کبھی قبول نہیں کیا، جدوجہد جاری رکھا. اور جب آپ اپنا لانگ مارچ شروع کیے تھے، ایمان اسی کراچی شہر سے جب شروع ہوا
हमने कहा था, वजीर आजम को वार्न किया था, मगर वो अपना ताकत के नशे था। कह रहे थे कि जियाले मैदान में निकले हैं, बेहतर हो कि हमारा इस्लामाबाद पहुंचने से पहले तो खुद अपना असेंबली को खत्म करे, आए अपना सामना करे, आए। नाज़रीन मूंखे ॿुधाईंदा हलूं पिया पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जलसे खे ख़िताब करे रहियो आहे। संदसि चवणु आहे त तव्हां सभिनी जियालनि जी जमहूरियत जी कामयाबी जूं मुबारकूं ॾियां थो। पीपल्स पार्टी जे जियालनि पंहिंजे उसूलनि ते सौदेबाज़ी न कई आहे, पंहिंजे मौक़िफ़ ते क़ाइमु रहिया आहिनि। पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी संदसि आजियां लाइ आयल लखें जियालनि खे ख़िताब करे रहियो आहे। मूंखे लाइव नज़र अची रहियो आहे। नाज़रीन, बैरूनी साजिश नहीं, ये एक जमहूरी अमल था। ये बैरूनी साजिश नहीं, ये जियालों का जिदोजहद था। ये बैरूनी साजिश नहीं, ये सियासी कारकुनों का फतह है। ये बैरूनी साजिश नहीं, ये पार्लियामान का, ये आईन का, ये जमहूरियत का कामयाबी है। सिलेक्टेड कहता है कि व्हाइट हाउस में साजिश हुआ, व्हाइट हाउस ने मेरे खिलाफ साजिश किया। व्हाइट हाउस ने नहीं, बिलावल हाउस ने आपके खिलाफ ये साजिश किया। इसका गवाही ये मजमा दे सकता है, इसका गवाही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन दे सकते हैं, हमारा मीडिया के दोस्तों दे सकते हैं, पाकिस्तान के अवाम दे सकते हैं कि ये तब्दीली जो असल तब्दीली है, ये तो रातों रात नहीं हुआ। 3-4 साल यही जियालों ने जदोजहद किए। हमने पार्लियामान के अंदर था जहां जदोजहद किया, तो हमने पाकिस्तान के सड़कों में, पाकिस्तान के शहरों में भी अपना पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी लखें जियालनि खे ख़िताब करे रहियो आहे। संदसि चवणु आहे त बेइतमादी रिथ बैरूनी साजिश न पर जमहूरी अमल हो। तो हमने वाज़े लिखा था, अपने जो बुनियादी कागजात थे, डॉक्यूमेंट था, एक्शन प्लान था कि हम लॉन्ग मार्चेस भी करेंगे, हम एहतजाज भी करेंगे, अब करेंगे। पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जलसे खे ख़िताब करे रहियो आहे। पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन सवें जियालनि खे ख़िताब करे रहियो आहे, आगाह कयूं पिया। नाज़रीन लाइव मंज़र ॾिसी सघो था। पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन संदसि आजियां लाइ आयल कारकुननि खे ख़िताब करे रहियो आहे। संदसि चवणु आहे त जियालनि सां मुखातिब थींदे संदसि चवणु हो त तव्हां सभिनी खे जमहूरियत जी कामयाबी जूं मुबारकूं ॾियां थो। जिम्मेदारी ये होता है कि रास्ता दिखाना, उसी रास्ता पे चलना। तो हमने पहले अमली पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जलसे खे ख़िताब करे रहियो आहे। संदसि चवणु आहे त पीपल्स पार्टी जे जियालनि पंहिंजे उसूलनि ते सौदेबाज़ी न कई आहे, हू पंहिंजे मौक़िफ़ ते क़ाइमु रहिया आहिनि।
संदसि चवणु हो त बेतमादी रिथ बैरोनी साज़िश न पर जमहूरी अमल आहे उहा जियालनि जी जदोजहद हुई इहा वाइट हाउस जी न पर बिलावल हाउस जी साज़िश हुई अव्हांखे ॿुधायूं पिया पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जलसे गाह खे ख़िताब करे रहियो आहे पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी संदसि आजियां लाइ आयल जियालनि खे ख़िताब करे रहियो आहे नाज़रीन अवां लाइव मंज़र स्क्रीन ते ॾिसी सघो था पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ऐं सूबाई क़यादत कंटेनर ते मौजूदु आहिनि जिते पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जियालनि खे ख़िताब करे रहियो आहे पीपी चेयरमैन जो चवणु आहे त पीपी जे जियालनि पंहिंजे उसूलनि ते कॾहिं बि सौदेबाज़ी न कई आहे हू पंहिंजे मौक़िफ़ ते हमेशह अटल रहिया आहिनि जियालनि सां मुखातिब थींदे संदसि चवणु हो त तव्हां सभिनी खे जमहूरियत जी कामयाबी जूं मुबारकूं ॾियां थो बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो चवणु आहे त बेएतमादी रिथ बैरोनी साज़िश न पर जमहूरी अमल हुयो उहा जियालनि जी जदोजहद हुई उहा वाइट हाउस जी न पर बिलावल हाउस जी साज़िश चई सघिजे थी पीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी संदसि आजियां लाइ आयल 100 लखें जियालनि खे ख़िताब करे रहियो आहे पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी सां गॾु कंटेनर ते पीपी जी सूबाई क़यादत सां गॾु सिंध जो वॾो वज़ीर सैयद मुराद अली शाह ऐं सूबाई वज़ीर मौजूदु आहिनि बिलावल भुट्टो ज़रदारी जियालनि सां मुखातिब थी रहियो आहे संदसि चवणु आहे त तव्हां सभिनी खे जमहूरियत जी कामयाबी जूं मुबारकूं ॾियां थो पीपल्स पार्टी जी जियालनि पंहिंजे उसूलनि ते सौदेबाज़ी न कई पंहिंजे मौक़िफ़ ते क़ाइमु रहिया आहिनि बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो चवणु आहे त बेएतमादी रिथ बैरोनी साज़िश न पर जमहूरी अमल हुयो उहा जियालनि जी जदोजहद हुई उहा वाइट हाउस जी न पर बिलावल हाउस जी साज़िश हुई पीपी चेयरमैन जो चवणु हो त मज़ार क़ाइद खां जेको सफ़र शुरू थियो हो सिलेक्टेड हुकूमत जे ख़ात्मे लाइ उहो सफ़र अदम एतमाद जी शिकिल में कामयाबु थियो पीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी संदसि आजियां लाइ आयल जियालनि सां मुखातिब थी रहियो आहे जमहूरी तरीके से अदम एतमाद का हथियार अपना के अवाम के उम्मीदों के मुताबिक अवाम के मुतालबात के मुताबिक अवाम के कहने पे इस शख्स का हुकूमत गिरा दिया और इस नालायक को इससे नहीं चुना था इस मुल्क ने इसको मुंतखब नहीं किया था ये तो हम पे मुसल्लत हुआ था मुसल्लत ने इसको नहीं चुना था इस मुल्क ने मुंतखब नहीं किया था ये तो हम पे मुसल्लत हुआ था मुसल्लत तो हुआ हुकूमत संभाला लेकिन जब हुकूमत संभाला था तो वो अपने सारे वादे से मुकर गए इन्हीं अवाम को उसी खान साहब ने वादा किया था कि वो तब्दीली लेकर आएगा 1 करोड़ नौकरी दिलवाएगा 50 लाख घर बना देगा 90 दिन के अंदर ही अंदर 90 दिन के अंदर ही अंदर दहशतगर्दी और करप्शन का खात्मा का बंदोबस्त करेगा जमहूरियत पे जमहूरी निजाम पे पार्लियामान में अपना किरदार अदा करेगा हर ट्यूसडे आके इस सिलेक्टेड ने हमारा ऑपोजिशन का सवाल का जवाब देना था हुआ क्या
हुकूमत में आके रोजगार देने के बजाय इन अवाम से उस शख्स ने रोजगार छीना। मकान बनाने के बजाय गरीबों के सर पे छत देने के बजाय इंक्रोचमेंट के नाम पे गरीबों के सर से छत छीना। करप्शन का खात्मा करने के बजाय करप्शन के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। दहशतगर्दी का खात्मा का बंदोबस्त के बजाय नाज़रीन, पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी सदस्य जाना एल सवें जालन के खिताब कर रहे हो। जालन से मुखातिब थींदे संदसि चवणु हो त तव्हां सभिनी खे जमहूरियत जी कामयाबी जूं मुबारकूं ॾियां थो। पीपल्स पार्टी जे जालन पंहिंजे उसूलनि ते कॾहिं बि सौदेबाज़ी न कई आहे। हू पंहिंजे मौक़िफ़ ते हमेशह अटल रहिया आहिनि। पीपल्स पार्टी जे चेयरमैन जो चवणु हो त बेइतमादी रिथ बैरूनी साज़िश न पर जमहूरी अमल हुयो, उहा जियालनि जी जदोजहद हुई। उहा वाइट हाउस जी न पर बिलावल हाउस जी साज़िश चई सघिजे थी। सिलेक्टेड हुकूमत जो ख़ात्मो आइनी ऐं जमहूरी अमल हुयो। आम का पेट पे डाका मारता रहा तो हम ये कैसे बर्दाश्त कर सकते थे? हम कैसे खामोश बैठ सकते थे? हम शहीद भुट्टो के सिपाही हैं, शहीद बीबी के बेटा हूं। हम जब अपने अवाम को परेशान देखते हैं, जब गुर्बत को बढ़ते हुए देखते हैं, जब महंगाई को बढ़ते हुए देखते हैं, जब हम जमहूरियत को खतरा में देखते हैं, तो फिर हम चैन से नहीं बैठ सकते, खामोश नहीं रह सकते। क्या हम भूल गए हैं का आजादी का खात्मा इस इमरान ने करवाया? मीडिया को खामोश करने की कोशिश की, हर इदारा पे हमला आवर था। ये शख्स आजाद अदारा नहीं चाहते थे, ये शख्स फाल इदारा नहीं चाहते थे, ये शख्स ताकतवर अदारा नहीं चाहते थे। ये इमरान ये चाहता था कि हमारा मुल्क के सारे अदारे टाइगर फोर्स बन के काम करे। मीडिया हो तो आजाद ना हो, मीडिया हो तो पीटीआई का टाइगर फोर्स जैसा हो, अदलिया हो तो अदलिया ऐसे आजाद ना हो, अदलिया भी पीटीआई का टाइगर फोर्स बन के काम करे। स्पीकर कौमी असेंबली हो, नेशनल असेंबली में बैठे हुए ऑपोजिशन हो, अपना इत्तेहादी हो, वो पार्लियामान को आजाद तरीके से नहीं चलाना चाह रहा था। वो चाह रहा था कि स्पीकर हो, इसके इत्तेहादी हो और ऑपोजिशन हो, हम सब पीटीआई का टाइगर फोर्स बन के काम करें। ये तो चाहता था कि हमारा जो कौमी इदारे हैं, जो हर पाकिस्तानी के इदारे हैं, जो मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के इदारे हैं, चाहे वो हमारा फौज हो, हमारा आईएसआई हो, वो नहीं चाहता था कि ये गैर मुतनाज़ा रहे। वो चाहता था कि हमारा इस्टेब्लिशमेंट भी टाइगर फोर्स का रोल अपना के इसको सपोर्ट करे। ये कैसे मुमकिन है? ये मुल्क किसी एक सिलेक्टेड, किसी एक जाली सिलेक्टेड का गुलामी कभी नहीं मान सकता। ये एक आजाद खुद मुख्तार कौम है। कायद आजम ने हमें जमहूरियत का, अपना निजाम का, पाकिस्तान का रियासत का निजाम के बारे में
ہمیں ایک سوچ دیا. قائد عوام نے ہمیں یہ سکھایا, ووٹ کا حق دیا, بولنے کا آزادی دی, ادارے کھڑے کیے تاکہ ہم آزاد ہو, ہمارے ادارے طاقتور ہو, کسی ایک شخص کا غلامی نہ کرے. تو اس لیے ہم سب مل کے محنت کی اس کو بھگانے کے لیے, اس شخص کو نکالنے کے لیے, تاکہ ہم اپنے عوام کو نجات دلا سکے. ہم نے اس کا نام سلیکٹڈ رکھا تھا, مگر اب جہاں ہم دیکھیں ایک کرائسس نظر آتا ہے, ایک بحران نظر آتا ہے. جہاں بھی خان نے, جہاں بھی عمران نے ہاتھ ڈالا, وہاں اس نے کرائسس پیدا کر دیا, ایک بحران پیدا کر دیا. اب ہم سمجھتے ہیں کہ اس شخص کا نام ہم بحران خان رکھے. جمہوری بحران, آئینی بحران, معاشی بحران, خارجہ سطح پہ, فورن انٹرنیشنل سطح پہ بحران, معاشی بحران, پانی کا بحران, بجلی کا بحران. یہ تو سارے کے سارے جو مسائل ہیں 4 سال کے اندر ہی اندر تبدیلی کے نام پہ یہ تباہی ہوا ہے. تبدیلی کے نام پہ خان صاحب نے عام آدمی کا جینا حرام کر دیا. تبدیلی کے نام پہ عام آدمی کا معاشی قتل ہوا. تبدیلی کے نام پہ آپ پوچھے, مزدوروں کے پوچھے, میرے سٹیل ویل والوں جو ادھر سامنے نظر آ رہے ہیں, ہمارا محنت کش, ہمارا مزدور محنت تو کرتے آ رہا ہے, مگر اس تبدیلی کے نام کی تباہی کی وجہ سے وہ محنت کا پھل نہیں مل رہا. جن کے پاس روزگار موجود تھا ان سے بھی روزگار چھینا, کم از کم تنخواہ میں اضافہ نہیں کرتا تھا. سٹیل مل جیسے ادارے کو بند کر کے راتوں رات 10,000 خاندان کو بے روزگار کرا دیا. آپ ہمارا جو کسان ہے, ہمارا جو ہاری ہے, ان سے پوچھے تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ کس طریقے سے اس عمران نے تبدیلی کے نام پہ ہمارا زراعت پہ تباہی کیا ہے. ہمارا ہاری دن رات محنت, پورا دن محنت کرتے ہیں, خون پسینہ کا اپنا محنت دیتا ہے, مگر اپنی فصل کی قیمت نہیں مل رہا. ہمارا زراعت میں اگر بحران ہے تو اس عمران خان بھی اس کا ذمہ دار ہے. ہمارا نوجوان جو 2 ڈگریاں ہاتھ میں لے کر پھر رہے ہیں, روزگار کی تلاش میں ہیں, دھکے کھا رہے ہیں, ان کو امید تھا اس شخص سے کہ یہ وہ کپتان تھا جو کرکٹ کے میدان میں نوجوانوں نے سمجھا کہ کرکٹ میں کامیابی حاصل کی تو شاید ان کے مسائل بھی حل کر سکیں گے, روزگار دلوا سکیں گے, تعلیم دلوا سکے گا, مگر ان کو بھی مایوس کر دیا. نوجوانوں کو بھی روزگار نہیں دے سکا, اور اپنا دور حکومت میں پاکستان کو جو تاریخی نقصان اس شخص نے 4 سال میں کر دیا ہے, اب ہم نے مل کے ان مسائل کا حل نکالنا ہے. ہم نے مل کے
عوام کو سمجھانا ہے، دنیا کو بتانا ہے۔ قائد عوام کہتا تھا کہ ہمارا عوام کی قسمت میں یہ نہیں لکھا ہے، ہمارا ملک کی قسمت میں یہ نہیں لکھا ہے کہ ہم ہمیشہ غریب ہی رہے۔ اگر ہم مل کے عوام کے مفاد میں، ملک کے مفاد میں فیصلے لیتے ہیں تو ہم ان مسائل سے نکل سکتے ہیں۔ خان صاحب نے اپنا دور الحکومت میں جو نقصان کیا